Hello guys, welcome back to our channel. My name is And my name is Mani. and you're watching दिल Dil से Se रिएक्ट। तो गाइस आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और वायरल वीडियो को लेकर आए हैं जिसका टाइटल है आयुष मलिक अ हिंदू मिलेनियर सन कन्वर्टेड टू इस्लाम। Oh, डॉक्टर जाकिर बेग नहीं सॉरी डॉक्टर नासिर बेग की ये वीडियो है। तो मतलब ये आपको पता नहीं इस इंसिडेंट के बारे में? आई थिंक ये यूपी का कोई लड़का था, मेरठ का शायद आयुष नाम था इसका, अब सरनेम मेरे को पता नहीं है, लेकिन बहुत वायरल हो रहा है। इसने अपनी मर्जी से यूट्यूब पे ही सर्च कर करके इस्लाम कबूल कर लिया nice. और करोड़पति बाप का लड़का, ये भी नहीं छोटा मोटा। क्या बात है। तो बड़ी चर्चा हो रही कि इसने आखिर क्यों मतलब एक्सेप्ट किया इस्लाम और इसको इस्लाम में क्या खूबसूरत लगा जी जो इसको अट्रैक्ट किया। बिल्कुल तो बड़ी इंटरेस्टिंग जानने वाली वीडियो। हाँ, तो गाइस बिना देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। उन्होंने अपना नाम हजरत अली और बॉक्सर मोहम्मद अली की तर्ज पर मोहम्मद अली रखा। मुझे यकीन है अल्लाह हिंदुओं को मुसलमान बनने की तौफीक देगा। आयुष मलिक कौन है? आयुष मलिक से मोहम्मद अली बनने तक का सफर कैसे तय किया? अपने ही बाप ने केस दर्ज करा दिया, बीवी और ससुर गिरफ्तार। मुस्लिम नफरत से भरा गोदी मीडिया बावला हो गया। लव जिहाद, सही बात है। जबरदस्ती, मजहबी तब्दीली और दौलत और जायदाद की हवस के इल्जामात। बड़ी चर्चा हो रही है। डॉक्टर इसरार अहमद मरहूम का इस सारी कहानी से क्या ताल्लुक है? मोहम्मद अली कैसे इस्लाम पर खड़ा अपने अकीदे का बेखौफ दिफा कर रहा है? भारतीय मुआशरे की मुनाफकत और इस्लाम नफरत किस हद तक बढ़ चुकी है? मोहम्मद अली की कहानी हजरत मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हु से कैसे मिलती है? स्मार्ट था लड़का। इंतहा पसंद हिंदुत्व के मारे भारतीय मुआशरे में मोहम्मद अली को किन खतरात का सामना है? लोग पीछे पड़े हुए हैं वैसे। बिल्कुल अच्छा, उसने अपनी मर्जी से इस्लाम कबूल किए तो लोगों को क्या प्रॉब्लम है यार? सही बात। ग्लोबल सेट पॉडकास्ट डॉक्टर नासिर बेग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं जी। अस्सलाम वालेकुम सर, मैं एक मुस्लिम हूं अल्हम्दुलिल्लाह, मैं दिलो जान से मुसलमान हूं और ये बात मैं पूरे होशो हवास में बगैर किसी दबाव के कह रहा हूं। मेरे वालिद को, मेरी बिरादरी को, इस समाज को जो जायदाद छीननी है छीन ले। मुझे इस जायदाद का कोई लालच नहीं। अल्लाह ने मुझे हाथ दिए हैं, दिमाग दिया है, मैं कमा लूंगा। और सबसे बड़ी बात, मेरा अल्लाह राज़िक है, वही मुझे पालने वाला है। ये अल्फाज किसी फिल्मी स्क्रिप्ट के नहीं बल्कि भारत की रियासत उत्तर प्रदेश के जिला शामली के एक नौजवान आयुष मलिक के, जो अब मोहम्मद अली बन चुका। एक ऐसा नौजवान जिसे भारतीय मीडिया, मकामी पंचायत और पुलिस मजलूम, अगवाशुदा और दबाव में साबित करने पर तुली हुई है, जबकि वो खुद चीख चीख कर पुकार रहा है, दुनिया को बता रहा है कि उसने अपने दिल का सौदा किसी जमीन या औरत से नहीं बल्कि कायनात के रब, कायनात के मालिक अल्लाह से किया है। एक तरफ FIR दर्ज करवाकर उसकी बीवी चांदनी और उसके बूढ़े ससुर इस्लाम कुरैशी को सलाखों के पीछे कैद कर दिया गया, तो दूसरी तरफ ये नौजवान मीडिया के सामने आकर हिंदुत्व के इस पूरे निजाम को चैलेंज कर रहा है। अच्छा, वो शादीशुदा था। आज की इस तफसीली वीडियो में पर्दा उठाते हैं मोहम्मद अली के माजी, उसके खानदानी पस मंजर, उसके कबूल इस्लाम के इस खुफिया सफर और मवाजा करते हैं तारीख़ इस्लाम के उस अजीम शहजादे से जिसकी कुर्बानी की खुशबू आज भी ईमान वालों के दिलों को तड़पा देती है। तो हुजूर अगले 10 से 15 मिनट के लिए ध्यान जरा इधर, और अगर हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आइए आगाज करते हैं। अच्छा हुजूर, सबसे पहले इस कहानी के मादी पहलू को समझने की कोशिश कर लेते हैं, जिसे बुनियाद बनाकर अगवा और लालच का प्रोपेगेंडा रचाया जा रहा है। आयुष मलिक, गोदी मीडिया तो जिनका इस्लामी नाम मोहम्मद अली है, शामली के एक इंतहाई मुअज़्ज़ज़, बाअसर और करोड़पति हिंदू खानदान के चश्मो चिराग हैं। उनके वालिद देवराज मलिक इलाके के एक नामवर और मिलियनियर बिजनेसमैन हैं। शामली और इसके गिरदो नवा में देवराज मलिक की दवाओं की बहुत बड़ी होलसेल एजेंसियां और मेडिसिन ट्रेडिंग का कारोबार है। वो इस इलाके के अमीर तरीन अफराद में शुमार होते हैं। आयुष मलिक अपने वालिदैन के इकलौते बेटे हैं। उनकी 3 बहनें हैं जिनकी परवरिश और शादियां इसी खानदानी दौलत के साए में हो चुकी।
इकलौता बेटा होने के नाते देवराज मलिक की करोड़ों रुपए की जायदाद, आलीशान घर और फैले हुए कारोबार के वाहिद वारिस सिर्फ और सिर्फ आयुष मलिक है। आयुष ने खुद बेहतरीन माहौल में तालीम हासिल की और उन्हें शायद बी फार्मेसी किया हुआ है और अपने वालिद के शाने से शाना मिलाकर इस बड़े कारोबार को वो संभाल रहे हैं। यानी मादी लिहाज से आयुष मलिक के पास किसी चीज की कमी ना थी। दौलत, शोहरत, खानदानी असर रसूख और एक महफूज मुस्तकबिल, सब कुछ उसके कदमों में था। लेकिन उनके दिल के अंदर सच्चाई की एक ऐसी तड़प थी जिसे दुनिया का कोई पैसा खरीद नहीं सकता। लेकिन वो सुकून नहीं मिल रहा था जिसकी उन्हें तलाश थी। अच्छा, भारतीय मीडिया और हिंदुत्व तंजीमों का प्रोपेगेंडा यह है कि आयुष को 2018 में उनका ब्रेन वॉश किया गया और इस्लाम कबूल करने पर मजबूर किया गया। लेकिन खुद मोहम्मद अली ने अपने इंटरव्यू में इस झूठ के परखच्चे उड़ा दिए। मोहम्मद अली का कहना है कि उनका इस्लाम की तरफ जो सफर है वो चांदनी से मिलने से तकरीबन 10 साल पहले का है। चांदनी इनकी बेगम है और ये उनसे एक जिम में मिले थे। तो ये बार बार मीडिया कहता है कि जनाब ये तो लालच में किया है, इसका ब्रेन वॉश किया है। तो वो कहता है भाई उससे तो मैं मिला हूँ 2007-2008 में, लेकिन ये सफर तो इससे 10 साल पहले ही शुरू हो चुका था। आयुष का साफ तौर पर कहना है कि उनका किसी ने ब्रेन वॉश नहीं किया और ना ही जबरन धर्मांतरण करवाया गया, बल्कि वो तो चांदनी से मिलने से पहले से ही मुस्लिम बन चुके थे। वो बताते हैं कि वो बचपन से ही अपने खानदानी माहौल में होने वाली बुत परस्ती से ज़हनी तौर पर बेजार हो चुके थे। उनका ज़मीर गवाही नहीं देता था कि इंसान के हाथ से बना बुत खुदा कैसे हो सकता है। चुनाचे उन्होंने खुद ही बुतों के आगे सर झुकाना बंद कर दिया और सच्चे खुदा की तलाश शुरू कर दी। और इस बात की तस्दीक उनके वालिद भी करते हैं कि पूजा पाठ तो वो पहले भी नहीं करता था। अच्छा हुजूर, इसी दौरान उन्होंने इंटरनेट और सोशल मीडिया का रुख किया। वो यूट्यूब और दीगर प्लेटफॉर्म्स पर इस्लाम से मुताल्लिक लेक्चर्स, कुरानी तफासीर, इस्लामिक स्कॉलर्स की वीडियोस वो देखने और सुनने लगे। इसी तलाश के दौरान उनके सामने पाकिस्तान के माया नाज और मुनफरिद अंदाज रखने वाले इस्लामिक स्कॉलर डॉक्टर इसरार अहमद मरहूम के बयानात सामने आए और उन्होंने उनके लेक्चर्स और उनके बयानात सुनने शुरू कर दिए। डॉक्टर इसरार अहमद की उनके इल्मी दलाइल, दुनिया की हकीकत और उनके खुतबात और कुरान मजीद की इनकलाबी तफसीर ने नौजवान आयुष के दिल पर ऐसा लाजवाल असर छोड़ा कि वो आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम की हकानियत के कायल होते चले गए। ये कपड़े जो पहने हुए तुमने ये भी उसी मुशरिक बाप की कमाई के हैं, उतारो इनको। वही कपड़े उतारे, मादरजाद बरहना घर से निकाले गए। उन्होंने इंटरनेट से ही इस्लामी दुआएं सीखी, नमाज का तरीका सीखा और कुरान मजीद की छोटी जुबानी याद करना शुरू कर दी। उनका ईमान इस हद तक पुख्ता हो चुका था कि जब तक उन्होंने पब्लिक में अपने मुसलमान होने का इजहार नहीं किया था, तब भी वो छुपकर अपने घर की छत पर हाफ पैंट शॉर्ट्स पहने हुए अपने रब के हुजूर सजदा रेज हो जाया करते थे, चूंकि वो दिल से मुसलमान हो चुके थे। नमाज में जब मेरे से नमाज पढ़नी भी ना आती थी, शॉर्ट्स पहन के बलियान पहन के तब भी नमाज पढ़ता था। मैं जाननगर में रहता, छत पे जाकर नमाज पढ़ता, मेरे घर वालों को नहीं पता था। इसलिए उनके लिए जुमे की नमाज पढ़ना भी फर्ज हो चुका था। वो अपने एक इंटरव्यू में कहता है कि जनाब आप लोग तो जानते हैं कि अगर मुसलसल 4 जुमे छूट जाएं तो इंसान गुमराही के दहाने पर पहुंच जाता है। ये जुमा पढ़ना वाजिब है, 3 जुमा छोड़ दी तो आप पे कुफ्र का खात्मा होने का अंदाजा है थोड़ा सा। तो जुमा पढ़ने बाहर जाता है, सामने से 20-20, 40-40 किलोमीटर दूर रह गए, 3-3 घंटे दुकान छोड़ के जाना पड़ेगा। चुनाचे वो हर जुमे को समाज और खानदान के खौफ से अपनी दुकान और शहर से 20 से 40 किलोमीटर दूर दूसरी मस्जिद का रुख करते थे जहां उन्हें कोई पहचान ना सके। इसलिए वो अपनी मसरूफ तरीन दुकान को 3-3 घंटे के लिए छोड़ दिया करते थे। उन्होंने अपना इस्लामी नाम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सैयदना अली मुर्तज़ा करमल्लाह वजहो और दुनिया के मशहूर बॉक्सर मोहम्मद अली से मुतासिर होकर रखा। पाकिस्तान का कनेक्शन, फलस्तीन का कनेक्शन जोड़ दिया। आप अपने मुंह से जरा से बताओ, मैंने अपना नाम मोहम्मद अली रखा। मोहम्मद अली जिन्होंने तमाम मुखालफत के बावजूद वसीयत को तर्क करके इस्लाम कबूल किया। आयुष बचपन से ही मोहम्मद अली बॉक्सर से बेहद मुतासर थे। उनकी वीडियोस देखकर पुशअप्स लगाता। एक इंटरव्यू में कहता है कि मोहम्मद अली ये कहता था कि मैं पुशअप्स काउंट करनी तब शुरू करता हूँ जब मुझे तकलीफ होनी शुरू होती है। अच्छा। एक ऐसा बच्चा, उसको की बातें सुनकर ऐसा लगता है कि ये एक आइडियोलॉजिकल बच्चा है जो नजरियात से मुतासर होता है। मोहम्मद अली बॉक्सर के ऊपर भी मैं एक वीडियो करूंगा क्योंकि वो भी एक बहुत अजीम शख्स था।
تو حضور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت علی کرم اللہ وجہہ اور محمد علی باکسر، ان سے متاثر ہو کر اس نے اپنا نام محمد علی رکھ لیا. اچھا حضور، اب میڈیا ان سے یہ سوال کرتا ہے کہ بھائی اگر تم 2008 سے دل سے مسلمان ہو گئے تھے تو پھر اتنے سال اپنے ایمان کو کیوں چھپائے رکھا؟ اب محمد علی نے اس کی ایک انتہائی جذباتی اور مخلصانہ وجہ بتائی. وہ کہتے ہیں کہ میری 3 جوان بہنیں تھیں جن کی شادیاں ہونا باقی تھیں. میں جانتا تھا کہ اگر میں نے یو پی کے اس ماحول میں اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا تو سماج اور برادری میری معصوم بہنوں کا بائیکاٹ کر نہیں دے دیں گے گا اس کو سیریس. اور ان کے گھر نہیں بچ سکیں گے. میں نے اپنی بہنوں کی خاطر اپنے ایمان کو دل میں چھپائے رکھا. بہت سمجھداری والا فضل سے تینوں بہنیں بہا کر اپنے گھروں کی ہو گئی اور ان کی زندگیاں سیٹ ہو گئیں. اس دوران آیوش ملک کو ایک حادثے کا سامنا کرنا پڑا جس میں ان کے کندھے پر شدید چوٹ آئی، ایک شولڈر انجری ہو گئی. ڈاکٹر نے انہیں مشورہ دیا کہ وہ فزیو تھراپی کروائیں اور جم میں جا کر کوئی ہلکی ویٹ ٹریننگ کریں. اس مقصد کے لیے انہوں نے شاملی کے ایک مقامی جم کو جوائن کر لیا. اتفاق سے اس جم میں ان کے ایک دوست جم ٹرینر بھی تھے اور وہیں ان کی ملاقات چاندنی قریشی سے ہوئی جو وہاں فزیو تھراپی اور ٹریننگ کے شعبے سے وابستہ تھیں. دوران گفتگو جب چاندنی کو معلوم ہوا کہ آیوش تو برسوں پہلے سے دل سے اسلام قبول کر چکے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں اور قرآن سے محبت کرتے ہیں، تو دونوں کے درمیان ایک نظریاتی اور جذباتی رشتہ قائم ہو گیا. چونکہ آیوش پہلے سے ہی مسلمان تھے اس لیے انہوں نے خود چاندنی کے خاندان سے رابطہ کیا اور چاندنی کے والد اسلام قریشی کے سامنے شادی کی خواہش کا اظہار کیا. اور 4 سال پہلے انہوں نے دہلی جا کر ایک مسجد میں شرعی طریقے سے نکاح کر لیا. چاندنی اپنے گھر رہتی رہیں اور محمد علی اپنے گھر، کیونکہ وہ آہستہ آہستہ اپنے گھر والوں کو ذہنی طور پر تیار کر رہے تھے. اور انہوں نے 4 ماہ پہلے اپنے والدین کو اس شادی اور اپنے اسلام کے بارے میں اشارتاً بتا بھی دیا تھا. معاملہ اس وقت سنگین ہوا جب محمد علی نے سوشل میڈیا پر اپنی ایک تصویر اپلوڈ کر دی جس میں دیکھا جا رہا تھا کہ ان کی داڑھی بڑھی ہوئی ہے، ذرا شرعی طریقے سے ہے، ان کے سر پر اسلامی ٹوپی ہے اور وہ خشوع و خضوع کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں. جیسے ہی یہ تصویر منظر عام پر آئی، شاملی کے ہندو برادری میں بھونچال آ گیا. کروڑ پتی دیوراج ملک کے اکلوتے بیٹے کا مسلمان ہو جانا ان کے لیے ایک ناقابل برداشت جھٹکا تھا. مقامی ہندوتوا تنظیموں اور پنچایت نے دیوراج ملک پر شدید دباؤ ڈالا. سماجی بوائیکاٹ کی دھمکیاں دی گئیں. محمد علی کا صاف کہنا ہے کہ ان کے والد جو آج زبردستی تبدیلی مذہب اور دھمکیوں کا الزام لگا رہے ہیں وہ دراصل اس متعصب سماج اور پنچایت کے دباؤ کا نتیجہ ہے. پنچایت کے کہنے پر والد نے پولیس میں FIR درج کروائی جس کے بعد پولیس نے چاندنی اور ان کے والد اسلام قریشی کو گرفتار کر کے جیل بھیج دیا اور چاندنی کے والد پر تشدد بھی کیا گیا. اچھا، ایک میڈیا کا گودی میڈیا کا ایک تانتا بندھا ہوا ہے، ایک جاتا ہے اور ایک آتا ہے. اس بچے سے اتنے سوالات کیے جا رہے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا پوچھا جا رہا ہے. صحیح بات ہے. کچھ صحافیوں نے محمد علی سے پوچھا کہ کیا وہ جائیداد کی لالچ میں مسلمان ہوئے ہیں، یعنی کہ وہ لڑکی نے ان کو پھنسایا ہے کیونکہ اس کی نظر ان کی جائیداد پر ہے، یا وہ کوئی لڑکی کا چکر ہے اور وہ لڑکی کے لیے مسلمان ہوئے ہیں. تو انہوں نے کہا جہاں تک جائیداد کا تعلق ہے تو وہ یہ دکان، یہ جائیداد، یہ سب کچھ اس نے کہا کہ یہ آپ مجھ سے لے لیں، کسی اور کو دے دیں. کہتا ہے میرے ساتھ کیا جائے گا بھائی، کفن میں تو کوئی جیب بھی نہیں ہوتی. میں ایک سچا مسلمان ہوں اور اگر یہ لوگ میرے ایک ہاتھ پر سورج اور دوسرے ہاتھ پر چاند بھی لا کر رکھ دیں تب بھی میں اسلام سے نہیں پھروں گا. میں مسلمان جیا ہوں اور مسلمان ہی مروں گا. اس کا ایمان پکا ہو گیا تھا نا. اچھا، اب یہاں یہ بات قابل غور ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ تاریخی جملہ کہ اگر میرے ایک ہاتھ پر سورج اور دوسرے ہاتھ پر چاند رکھ دیا جائے، محمد علی نے اسی نبوی جذبے کو دہراتے ہوئے اپنے ایمان کی پختگی کا ثبوت دیا. یہ کتنا انٹرسٹ کسی اوپر تھا اور میرے دل کو چھو گیا. اچھا حضور، محمد علی بار بار میڈیا کے سامنے کہتے ہیں کہ وہ اپنے والدین، اپنی ماں اور اپنی بہنوں سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، لیکن وہ اپنا عقیدہ کسی کے دباؤ میں تبدیل نہیں کر سکتے. وہ یاد دلاتے ہیں کہ بھارتی آئین کی دفعہ 25 آرٹیکل 25 آف دا کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کے تحت ملک کے ہر شہری کو یہ بنیادی اور قانونی حق حاصل ہے کہ وہ اپنی پسند کے کسی بھی مذہب کو اختیار کرے، تبدیل کر لے، اس پر عمل کرے اور اس کی تبلیغ کرے. لیکن افسوس آج کے یہ میرے پیارے نندو اور BJP کے زیر اثر بھارت میں آئین کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. یہاں کا سماجی اور سیاسی سیٹ اپ
منافقت کی انتہا کو چھو رہا ہے۔ ماضی میں جب چند مسلمان نوجوانوں یا خواتین نے ان کو ہندوتوا کے زیر اثر ہندو بنایا گیا، جیسے وسیم رضوی کو جتیندر تیاگی بنایا گیا، یا چنئی کی مسلمان خاتون افروجہ کو ہندو دھرم میں شامل کیا گیا، تو بھارت کے پورے سیاسی اور انتظامی ڈھانچے نے، مودی کے حکومت کے وزراء اور گودی میڈیا نے مل کر اس کا جشن منایا، اسے گھر واپسی، اندھیرے سے روشنی کی طرف لوٹنا اور سچائی کی فتح قرار دیا۔ لیکن آج جب ایک بالغ، پڑھا لکھا، سمجھدار ہندو نوجوان آیوش ملک اپنی مرضی سے کسی لالچ کے بغیر قرآن اور اسلام کی سچائی سے متاثر ہو کر محمد علی بنتا ہے، تو اسے لو جہاد کا نام دے دیا جاتا ہے۔ اچھا حضور، یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ گزشتہ 10 سالوں سے بھارت میں لو جہاد کا جو شور مچایا جا رہا ہے وہ ہمیشہ مسلم مردوں اور ہندو عورتوں کی شادیوں کے لیے ہوتا تھا۔ جناب مسلم مرد جو ہیں وہ ہندو عورتوں کو وہ ورغلا لیتے ہیں اور ان سے شادیاں کر لیتے ہیں اور ان کا مذہب تبدیل کر دیتے ہیں۔ اچھا، یہ اپنی نوعیت کا پہلا اور انوکھا کیس ہے جہاں ایک ہندو مرد سمجھدار، خوش شکل، پڑھا لکھا، اس نے کنورٹ کیا خود کو، ایک ہندو نوجوان، اس کے اسلام قبول کرنے پر بھی ایک معصوم مسلم لڑکی اور اس کے باپ کو دہشت گردوں کی طرح جیل میں ڈال دیا گیا ہے۔ یہ رویہ اچھا لڑکی کے ماں باپ کو بھیانک تبدیلی کی عکاسی کرتا ہے جس سے پچھلے ایک دہائی میں بھارتی معاشرہ گزرا ہے۔ ایک ایسا معاشرہ جو تقریباً مکمل طور پر ایک فاشسٹ، مسلم دشمن اور انتہا پسند معاشرے میں تبدیل ہو چکا ہے، جہاں میڈیا اور سیاستدانوں کی پوری دکان صرف اور صرف اسلاموفوبیا اور نفرت پر چل رہی ہے۔ یہ تو یہاں سچ ہے تک کہ محمد علی کا ڈاکٹر اسرار احمد کو سننا بھی پاکستان کنیکشن کے نام پر پروپیگنڈا کا حصہ بنا دیا گیا۔ بار بار پوچھا جاتا ہے اچھا پاکستان سے کیا تعلق، وہ کون سے، اور بعض تو یہ کہتے ہیں کہ اس کا ابھی بھی ڈاکٹر اسرار احمد سے تعلق ہے، پتہ نہیں کہ وہ کیسے ان سے رابطہ کرتا ہے کیونکہ ان کے تو انتقال کو دہائیاں بیت چکی ہیں۔ لیکن پھر بھی یہ جو میڈیا ہے یہ اپنی باتوں میں کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان کنیکشن لے کے آتا ہے، کیونکہ پاکستان کی نفرت وہاں بہت بکتی ہے۔ سب سے زیادہ جو کموڈٹی ہندوستان میں بکتی ہے وہ پاکستان سے نفرت اور اسلام سے نفرت ہے، اور اسی لیے یہ میڈیا نے اس کو اپنے پروپیگنڈا کا حصہ بنا دیا ہے، کیونکہ یہ بیمار معاشرہ پاکستان اور اسلام کی نفرت میں اندھا ہو چکا۔ اچھا حضور، اب ایک بڑا جذباتی پہلو ہے جو میں چاہتا تھا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ جب ہم شاملی کے اس نوجوان محمد علی کی داستان سنتے ہیں نا تو تاریخ اسلام کے صفحے خود بخود پلٹنے لگتے ہیں، اور ہمارے سامنے مکہ کی گلیوں کا وہ حسین ترین لاڈلا اور امیر کبیر شہزادہ آ جاتا ہے جس کا نام تھا حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ محمد علی اور حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی داستانوں میں جو مماثلت ہے وہ رونگٹے کھڑے کر دینے والی ہے۔ حضرت مصعب بن عمیر مکہ کے ایک انتہائی باوقار، معزز اور کروڑ پتی خاندان کے چشم و چراغ تھے۔ ان کے والد کی وفات کے بعد ان کی والدہ نے انہیں بے پناہ ناز سے، لاڈ پیار سے پالا تھا۔ وہ مکہ کے سیلیبریٹی تھے اور سب سے ہینڈسم نوجوان تھے۔ وہ سیریا شام سے خصوصی طور پر منگوائے گئے 200 درہم کے بیش قیمت اور ریشمی جوڑے پہنا کرتے تھے۔ وہ مکہ کی جس گلی سے گزر جاتے، 2 گلیاں دور پتہ چل جاتا کہ مصعب آ رہا ہے، اور جب گزر جاتے تو ان کے عطر کی خوشبو سے وہ گلی گھنٹوں مہکتی رہتی اور لوگ کہتے کہ یہاں سے مصعب گزرا ہے۔ مکہ کی ہر آسائش و آسودگی ان کے قدموں میں تھی۔ جب حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہوا کہ مکہ میں ایک سچے انسان جنہیں سب صادق و امین، امانت دار اور سچا کہتے ہیں، یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک نئے دین کی دعوت دے رہے ہیں، تو حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی کے کہنے پر فیصلہ نہیں کیا بلکہ خود سچائی کو پرکھنے کا فیصلہ کیا۔ ان دنوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ کے مظالم کی وجہ سے، ان کے جو کفار تھے ان کے مظالم کی وجہ سے اعلانیہ تبلیغ نہیں فرماتے تھے، بلکہ دار ارقم نامی ایک خفیہ گھر میں اپنے چند صحابہ کے ساتھ ملاقاتیں کرتے تھے۔ مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک رات چپکے سے وہاں پہنچے، دروازہ کھٹکھٹایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر انسان کی قیمت اور معاشرے میں اس کے کردار کو جانتے تھے۔ حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے اسلام کی سادہ اور سچی دعوت سنی تو ان کا دل گواہی دے اٹھا۔
اور انہوں نے فوراً کلمہ پڑھ لیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں مشورہ دیا کہ مکہ کے حالات کے پیش نظر وہ اپنے اسلام کو بھی خفیہ رکھیں۔ حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھپ چھپ کر دار ارقم آتے رہے، لیکن مکہ میں قریش کے جاسوس سرگرم تھے۔ ایک جاسوس نے حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دار ارقم میں جاتے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سجدہ ریز ہوتے دیکھ لیا، اور وہ دوڑتا ہوا حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کے پاس پہنچ گیا اور کہا تمہارا لاڈلا بیٹا تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو چکا ہے۔ ماں کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس نے حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا تو انہوں نے پورے عزم سے کہا کہ ہاں میں مسلمان ہو چکا ہوں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلام بن چکا ہوں۔ ان کی ماں نے انہیں گھر میں زنجیروں میں جکڑ دیا تاکہ وہ گھر سے باہر نہ جا سکیں اور اللہ کے دین سے پھر جائیں، لیکن جس کے دل کو اللہ ہدایت دے دے اسے دنیا کی کوئی زنجیر ڈرا نہیں سکتی۔ والد کی وفات کے بعد ان کے چچا خاندان کے سربراہ تھے، انہیں علم ہوا تو غصے میں آ کر کہا مصعب اگر تم نے اپنے باپ کا دین چھوڑ دیا ہے تو تمہارا اپنے باپ کی اس بے پناہ دولت اور جائیداد پر کوئی حق نہیں ہے، تم ابھی اسی وقت اس گھر سے نکل جاؤ۔ حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغیر کسی شکوے کے گھر سے نکلنے لگے، لیکن قریش کی نفرت اتنی شدید تھی کہ ان کی ماں اور چچا نے غصے میں آ کر کہا کہ یہ کپڑے جو تم نے پہن رکھے ہیں یہ بھی اسی مشرک باپ کی کمائی کے ہیں، انہیں بھی اتار کر جاؤ۔ تاریخ گواہ ہے مکہ کے اس سب سے لاڈلے اور نازک شہزادے نے حق کی خاطر اپنے جسم کے قیمتی کپڑے بھی اتار دیے اور برہنہ حالت میں دنیا کی ہر جائیداد پر لات مار کر بے گھر ہو گئے، پھر کہیں سے کپڑے مانگ مانگ کر پہنے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں جا گرے۔ وہ مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مکہ کا سب سے امیر ترین جوان تھا، اب ٹاٹ اور کھردری اون کا ایک پھٹا پرانا لباس زیب تن کرتا، جسے پہننے کی وجہ سے ان کے جسم پر چھالے اور زخم پڑ جایا کرتے تھے۔ جب صحابہ کرام مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس حالت میں دیکھتے تو ماضی کے مصعب کو یاد کر کے زار و قطار رونے لگتے، لیکن حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے پر مسکراہٹ رہتی اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا، بس اس کی مسکراہٹ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دور اندیشی دیکھیے کہ جب مدینہ یثرب سے چند لوگ ایمان لائے اور انہوں نے مدینہ میں اسلام سکھانے کے لیے ایک استاد مانگا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی کرم اللہ وجہہ جیسے جلیل القدر صحابی موجود تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس نوجوان لڑکے کو یعنی حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ کا پہلا سفیر بنا کر بھیجا۔ حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ گئے اور اپنی نرم گفتاری، حکمت اور پختہ ایمان کے ذریعے مدینہ کے بڑے بڑے جنگجو قبائلی سرداروں جیسے حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دلوں کو فتح کر لیا، اور پورا مدینہ ان کی بدولت اسلام کے نور سے بھر گیا، جس نے ہجرت مدینہ کا راستہ ہموار کیا۔ اور پھر سن 3 ہجری میں احد کا میدان سجا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میدان جنگ میں توحید کا پرچم، مسلمانوں کا علم حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں تھمایا۔ جنگ کے دوران جب مسلمانوں سے غلطی ہوئی اور حضرت خالد بن ولید جو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے نے پیچھے سے پشت سے حملہ کر کے مسلمانوں کی فتح کو شکست میں بدل دیا تو میدان جنگ میں افراتفری مچ گئی۔ کسی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حملہ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دندان مبارک شہید کر دیا اور افواہ اڑا دی کہ نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شہید ہو گئے۔ پھر خبر آئی کہ نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حیات ہے۔ ایسے نازک وقت میں جب بڑے بڑے صحابہ کے حوصلے ڈگمگا رہے تھے، حضرت مصعب بن عمیر نے پرچم توحید کو بلند کیا اور چیخ چیخ کر کفار کی توجہ اپنی طرف مبذول کروائی تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو محفوظ طریقے سے پہاڑی پر پہنچایا جا سکے۔ وہ کفار کے لشکر کی طرف دوڑ پڑے۔ ایک کافر آگے بڑھا، اس نے تلوار کے وار سے مصعب کا وہ دایاں ہاتھ کاٹ دیا جس میں پرچم تھا۔ پرچم گرنے لگا تو حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جھک کر فوراً بائیں ہاتھ سے پرچم کو تھام لیا۔ کفار نے پھر وار کیا اور حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بایاں ہاتھ بھی کاٹ دیا۔ مکہ کا وہ شہزادہ جس کے دونوں ہاتھ کٹ چکے تھے، اس نے پرچم توحید کو زمین پر گرنے نہیں دیا، وہ اپنے کٹے ہوئے بازوؤں کے سٹمپ سے اس کے ساتھ زمین پر جھکے اور اپنے دانتوں سے ان کے دانتوں کے درمیان اسلام کے پرچم کو دبا لیا۔ وہ تب تک کھڑے رہے
जब तक दुश्मन ने उनके जिस्म पर नेज़ों और तलवारों के दर्जनों वार कर दिए, यहाँ तक कि हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ज़मीन पर गिरे और जाम शहादत नोश कर लिया। जंग के बाद जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मुसअब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की लाश पर पहुँचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दीदा हो गए। मक्का के इस अमीर तरीन शख्स के पास कफन के लिए सिर्फ एक छोटी सी चादर थी, जो इतनी छोटी थी कि अगर सर ढांपते तो पैर नंगे हो जाते और पांव ढांपते तो सर से कपड़ा हट जाता। बिलाखिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर उनका सर चादर से ढांपा गया और पांव पर अज़खर नामी घास डालकर उन्हें इसी हालत में दफन कर दिया गया। वो रूह तड़पा देने वाला मंजर था, लेकिन उनका वो तैयब नफ्स अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो चुका था। सुभान अल्लाह। तारीख किस तरह अपने आप को 1400 साल के बाद उत्तर प्रदेश के शहर शामली में दोहरा रही है। रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और मोहम्मद अली की दास्तानों में कितनी हैरत अंगेज मुमासलतें हैं। दोनों अपने दौर के हसीन और पुरकशिश नौजवान, दोनों का ताल्लुक मादी तौर पर इंतहाई अमीर, बाअसर और बुतपरस्त खानदानों से। दोनों को एक ऐसे मुआशरे का सामना जो इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ इंतहाई पुरतशद्दुद और नफरत से भरा है। लेकिन दोनों के दिलों में जब इस्लाम और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत जागी तो जायदादें, पंचायतें, धमकियां, जेलें और तलवारें भी इनके कदमों को डगमगा न सकी। हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मक्का की दौलत छोड़कर ओहद में शहादत का ताज पहना और आज नंदू और बीजेपी के फाशिस्ट, जालिम और मुतअस्सब मुआशरे में मोहम्मद अली अपने ईमान पर चट्टान की तरह कायम है, खड़ा है। इस बीमार और नफरत ज़दा मुआशरे में जहां मुसलमानों का जीना मुहाल कर दिया गया है, मसाजिद गिराई जा रही हैं, ये गोदी मीडिया दिन रात जहर उगल रहा है। मोहम्मद अली को ऐसे में मैं आपको बताऊं कि उसकी जान को ये जो हिंदुत्व के इंतहा पसंद है, राइट विंग एक्सट्रीमिस्ट हैं, इनसे शदीद खतरात लाहक हैं। वो उसे निशाना बना सकते हैं ताकि दूसरे हिंदू जो लड़के हैं, मर्द हैं, उनको खौफजदा किया जा सके और उनको एक इबरत का निशान बनाया जा सके। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में आजिज़ाना दुआ है, ऐ अल्लाह इस नौजवान आज के मुसअब हमारे भाई मोहम्मद अली के ईमान, जान, माल और आबरू की हिफाजत फरमा। ऐ बारी ताला उनकी अहलिया चांदनी और उनके ससुराल वालों को जालिमों के शर से निजात दिला। मोहम्मद अली के दिल को ईमान और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पर हमेशा इस्तकामत अता फरमा और उन्हें इस्लाम का एक सच्चा दाई बना। आमीन या रब्बिल आलमीन। सच्चाई का रास्ता कभी भी आसान नहीं होता। अल्लाह सुब्हानहू ताला अपने नेक बंदों को आजमाता है। दुश्मन हर तरह का वार करते हैं, मगर हकीकत यह है कि ईमान की शम्मा को बुझाने वाले खुद तो मिट सकते हैं, लेकिन अल्लाह का नूर कभी बुझ नहीं सकता। बहुत ख्याल रखिएगा। शुक्रिया। तो गाइस बहुत ही इंटरेस्टिंग और मतलब क्या बोलूं मैं, काबिल तारीफ वीडियो थी ये, कि एक हिंदू लड़का जिसका नाम आयुष मलिक था, मतलब ये लगा लो कि मिलेनियर लड़का, अच्छा मोहम्मद अली बन गया, जो अच्छा खासा उसका बिजनेस सेट है, जमीन जायदाद है, किसी बात की कोई कमी नहीं है। एक होता है ना कि मतलब किसी को प्रेशराइज किया गया फिर उसने इस्लाम कबूल किया, वो बात हम मान लेते हैं कि चलो ठीक है कि गरीब बंदा पैसों के लालच में कर गया, भाई इसके पास तो कोई ऐसा कोई रीजन भी नहीं था, इसने तो अपनी मर्जी से किया है। तभी कहते हैं कि अल्लाह ताला ने ना जिसके ऊपर करम करना है, रहमत करनी है, उसको अल्लाह ताला कहीं से भी चुन लेगा, उसको अल्लाह ताला ने करवा ही लेना है, चाहे आप रोकते रहो। देखो इससे क्या सीखने को मिलता है कि कभी भी किसी को भी किसी भी मजहब में जाने के लिए फोर्स नहीं करना चाहिए कि आप भी कबूल कर लीजिए, आप भी, ना आपके करने से होगा ना किसी और के करने से होगा, ये होगा ऊपर वाले के करने से। अगर अल्लाह ताला के लिए, नबी पाक के लिए या किसी भी मजहब में जाने के लिए किसी के दिल में कोई प्यार है ना, तो चाहे पूरी फोर्स भी लग जाए ना, तब भी वो बंदा झुक नहीं सकता। बिल्कुल। जैसे सबसे बड़ी एग्जांपल है, मैं तो हैरान हूँ, आयुष मलिक तो एक अच्छा खासा पढ़ा लिखा, कुछ मतलब छोड़ने को तैयार है वो, इस टाइम पे छोड़ चुका है, छोड़ चुका है बेसिकली।
बट मेरे को एक चीज गलत लगी, उसकी वाइफ और उसके ससुर जी को क्यों वो कर लिया है गिरफ्तार। यार ये पता क्या, ये गोदी मीडिया का सारा नैरेटिव है। गोदी मीडिया इंडिया में ना किसी को जीने नहीं देती कि कोई क्या मतलब बोल रहे थे इनको वो किसको, वीडियो में मोदी जी को, नंदू नंदू। नहीं बात तो सही है। देखो अगर कोई बंदा अगर इस्लाम में जा रहा है तो तुम उसको हाँ रोक नहीं सकते। देखो नहीं वो रोक नहीं रहे, बट ये है कि उसको जोड़ रहे हैं पाकिस्तान और उससे आईएसआई से। भाई अगर किसी ने अपना मजहब इस्लाम में कबूल, मतलब सपोज करो वो इस्लाम में चला भी गया है, तो क्या वो पाकिस्तानी हो जाता है? या सपोज करो पाकिस्तानी कोई हिंदू अगर इस्लाम कबूल कर लेता है, सही बात या है। फिर पाकिस्तान का कोई मुस्लिम हिंदुइज्म कबूल कर, तो उसका मतलब ये थोड़ी कि वो उसका कनेक्शन इंडिया से हो गया। आईएसआई से भाई उसका ईमान जागा है, उसके दिल में उसको जहां लगन लगेगी वो वहीं जाएगा ना बंदा। चाहे जरूरी थोड़ी है मंदिर में ही उसको तसल्ली मिले बिल्कुल। या खुदा मिले, और जरूरी नहीं उसको मस्जिद में ही खुदा मिले। वो उसकी अपनी मतलब कह लो कि कहते हैं ना कनेक्शन बन जाता है। देखो हर कोई ना भगवान का ही रूप है, चाहे वो मंदिर में है, चाहे वो मस्जिद में है, चाहे वो देखो चर्च चाहे में है, अल्लाह बोल लो, ईश्वर है वो चाहे एक वो ही, गुरुद्वारे में हाँ। है, वो है एक ही। एक ही। बट हाँ जिसको जो जरिया, जो तरीका, रास्ता जो सही लगे वो उसको वो चुनना चाहिए। वो एक्चुअली ना बंदा, मेरे हिसाब से तो इंसान कभी भी अपना रास्ता खुद नहीं चुनता। अगर आप देखो मेरे हिसाब से, आप लोग बताइएगा कमेंट में क्या सही बोल रहा हूं मैं, कि जिसका ईमान पक्का होता है ना, या जो बंदा नीयत का साफ होता है, जिसके दिल में सच में अल्लाह ताला के लिए उस एक ईश्वर के लिए प्यार होता है ना, तो अल्लाह ताला उसी बंदे को अपनी ओर खींचता है। बिल्कुल। कभी भी देखना कोई बंदा जो दिल का काला हो, चाहे रंग उसका गोरा हो, दिल का काला हो, मतलब वो किसी के लिए जेलसी करता है, किसी को मतलब किसी से मतलब किसी का बुरा चाहता है, तो उस बंदे को ना अल्लाह ताला कभी भी अपने रास्ते पे नहीं बुलाता। वो चाहे जितना मर्जी पूजा पाठ कर ले, वो बुलाएगा नहीं कभी। हाँ ठीक है, उसका जो पूजा पाठ है मतलब काइंड ऑफ उसकी इबादत, उसकी नमाज उसके काम आएगी, जो कि उसको कयामत वाले दिन बचाएगी। लेकिन अल्लाह ताला को पा लेना ये तो भाई अल्लाह ताला ही कर सकता है, या फिर नबी पाक की रहमत होगी तभी वो अल्लाह ताला के रास्ते पर जा सकता है। तो भाई उसके दिल में ईमान जागा। सबसे पहले तो हैट्स ऑफ उस लड़के को कि गोदी मीडिया के इतने प्रेशर के बावजूद हाँ उसने अपना डिसीजन लिया, इस्लाम चेंज कर लिया। और देखो मैं तो हैरान हूँ, और हिस्ट्री ने रिपीट किया अपने आप को। कितनी बड़ी एग्जांपल है यार। वो नाम भूल गया, उमर इब्न उमैर है ना, उमर इब्नी, सॉरी गाइस, नाम बताइएगा वो क्या नाम था। वो जो उस टाइम थे मक्का मदीना में, जो मिलियनियर थे, उन्होंने भी बाद में इस्लाम कबूल कर लिया था, और जंग में शहादत जिन्होंने हाँ नबी पाक के लिए उन्होंने बाद में शहादत भी दी थी। हाँ। तो देख लो 1400 साल बाद सेम टू सेम वही लड़का, मैं पता नहीं, देखो अब देखो हिस्ट्री ने तो रिपीट किया अपने आप को। क्या वही लड़का दोबारा जन्म लिया है या कुछ भी कोई हो सकता है, और कुछ है? क्या पता वही सहाबा दोबारा आए हो इस धरती के ऊपर। बिल्कुल, बिल्कुल। तो अल्लाह ताला किसी भी रूप में आ सकता है भाई। सही बात है। तो बहुत बड़ी बात है। पर मैं गोदी मीडिया को यार लानत भेजूंगा, क्या यार आप लोग, सही बात है। जीने दो भाई उसको, उसने अपनी मर्जी से किया ना, उसके किसी ने उसके मतलब सिर के ऊपर रिवॉल्वर थोड़ी रखी हुई वो थी। खुद कह रहा है मैं बहुत टाइम से 10 साल पहले से मुस्लिम बन चुका हूँ। हाँ, और यार मैं जिस बंदे, हमारे सही बताऊं गाइस, आप लोगों के लिए भी ना इसमें काफी कुछ सीखने को मिलता है। जिस बंदे ने इंटरनेट का, यूट्यूब का सही यूज करना होता है ना, वो ऐसे करता है। अगर सही आज के टाइम में इंटरनेट का यूज करना है, ऐसे करो कि जो आपको ना ईमान को और बढ़ाए वैसी चीजें सर्च करो, सो दैट आपका ईमान पक्का हो। चाहे आप किसी भी मजहब में बिलोंग करते हो, और किसी भी को भी जबरदस्ती ना फोर्स करो, ना कभी किसी को ये बोलो कि आप मजहब हमारा छोड़ दे। सही बात। तो क्योंकि किसी के करने से मेरे हिसाब से कुछ नहीं होता। जो होता है, अगर अल्लाह ताला ने बुलाना है ना अपने पास या अपने रास्ते पे चलाना है, तो चाहे लाख कांटे बिछे क्यों ना हो, तो वो उन कांटों को पार करके भी आएगा। तो भाई हैट्स ऑफ है। और दूसरी बात ये है कि मेरे हिसाब से उनके जो मतलब जो लड़के मोहम्मद अली जो अब बन गए हैं, उनके जो सास ससुर है, ससुर और बीवी को छोड़ देना चाहिए। बिल्कुल उनकी यार, कोई गलती नहीं है उसमें। क्या गलती है, उन्होंने कौन सा जबरदस्ती उनको पढ़ाया है। बिल्कुल बिल्कुल। तो गाइस वीडियो ये काफी मतलब पूरी दुनिया में चर्चा का विषय बनी हुई है, और इससे बच्चों को सीखने को भी मिलता है। भाई सही रास्ते पे चलो, बस यही है, उससे आगे कुछ भी नहीं है। तो गाइस इसी गुड नोट के साथ वीडियो को एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, अपने बच्चों का ख्याल रखिए, अच्छा खाइए, अच्छा पाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।